सवाल, किस चीज के लगने से गुनाह माफ होने लगते हैं? जवाब, बीमारी लगने से। सवाल, बताइए कि इंसान की मौत का हुक्म कब वापस लिया जाता है? जवाब, सदका देते वक्त। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन सा गुनाह नेकियों को कम करता है? जवाब, हसद करने से। सवाल, इस्लाम के किस रुकन को छोड़ने वाला कुफ्र में चला जाता है? जवाब, नमाज को छोड़ने वाला। सवाल, सुन्नत के मुताबिक पहली शादी किससे करनी चाहिए? जवाब, बेवा से। सवाल, मक्का मुकरमा में पहली मस्जिद किस सहाबी ने बनवाई? जवाब, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस जानवर के दूध की दही नहीं बनती? जवाब, एक नजरिए के मुताबिक ऊंट के दूध की। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन का लक़ब किस उम्र में मिला? जवाब, 25 साल की उम्र में। सवाल, बताइए कि किस चीज की आवाज सुनकर शैतान रोता है? जवाब, तिलावत कुरान मजीद की। सवाल, कितनी देर तक पाँव ना धोने से बरकत खत्म हो जाती है? जवाब, एक रात तक। सवाल, अचानक खुशबू आना किस चीज की अलामत है? जवाब, नेक जिन्नात की हाजिरी। सवाल, बताइए कि अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाना कैसा है? जवाब, नाजायज है। सवाल, कौन सी सूरत इंसान को दुश्मनी से बचाती है? जवाब, सूरत कौसर। सवाल, कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? जवाब, सूरत बकरा। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जन्नत के दरवाज़ों की तादाद कितनी है? जवाब, 8 है। सवाल, सबसे पहले आसमान पर उठाए जाने वाले नबी कौन हैं? जवाब, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल, किस नबी की कौम पर मिट्टी और पत्थरों की बारिश का अजाब आया था? जवाब, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम क्या था जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की? जवाब, हजरत अब्दुल मुत्तलिब। सवाल, साल की किस रात की इबादत 1000 महीनों से बेहतर है? जवाब, शबे कदर, लैलतुल कदर की रात। सवाल, बताइए कि हज इस्लाम का कौन सा रुकन है और ये कब फर्ज होता है? जवाब, 5वां रुकन है जो साहिब इस्तात पर जिंदगी में एक बार फर्ज है। सवाल, इंसान के कंधों पर आमाल लिखने वाले फरिश्तों को क्या कहते हैं? जवाब, किरामम कातबीन। सवाल, कयामत के दिन वो कौन सा पुल है जिससे हर इंसान को गुजरना होगा? जवाब, पुल सिरात। सवाल, इस्लाम में किस गुनाह को अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाने के बराबर कहा गया है? जवाब, गीबत करने को। सवाल, इस्लाम में किस रिश्ते के कदमों तले जन्नत बताई गई है? जवाब, माँ के कदमों तले। सवाल, दुनिया की सबसे पहली इस्लामी यूनिवर्सिटी या दरसगाह कौन सी थी? जवाब, सफ़ा मस्जिद नबवी में। सवाल, जमीन पर मौजूद सबसे मुक़द्दस और बाबरकत पानी कौन सा है? जवाब, आब ज़मज़म। सवाल, हिजरत मदीना के वक़्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस गार में पनाह ली थी?
जवाब गारे सोर में। सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पसंदीदा ग़िज़ा या फल कौन सा था? जवाब खजूर। सवाल साइंसी और इस्लामी तौर पर खड़े होकर पानी पीने का क्या नुकसान है? जवाब ये जोड़ों के दर्द और मैदे की बीमारियों का सबब बन सकता है। सवाल खाना खाने से पहले और बाद में हाथ धोना इस्लाम में क्या कहलाता है? जवाब सुन्नत और बरकत का बायस। सवाल वो कौन सा फल है जिसका जिक्र कुरान में है और उसे इंजीर कहा जाता है? जवाब अत्तीन मतलब इंजीर। सवाल इस्लाम में रात को जल्दी सोने और सुबह जल्दी उठने की क्या अहमियत है? जवाब ये सुन्नत है और इससे सेहत और रिज़्क में बरकत होती है। सवाल क्या आप जानते हैं कि खाने के फौरन बाद पानी पीना सेहत के लिए कैसा है? जवाब ये हाजमे को खराब करता है, इसलिए खाने के बाद वक्फा करना बेहतर है। सवाल सोते वक्त कौन सी सूरतें पढ़कर हाथों पर फूंक मारना सुन्नत है? जवाब सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास, आखिरी 3 कुल। सवाल इस दुनिया में सबसे कीमती और बेहतरीन सरमाया किसे करार दिया गया है? जवाब नेक और सालिह बीवी को। सवाल फिरौन का असल नाम क्या था जो हजरत मूसा के वक्त डूब मरा था? जवाब रामसदूम वलीद बिन मुअस्सिर। सवाल हाथ पांव की रगें नमाया होना किस बात की अलामत है? जवाब जल्द की पतली होने की। सवाल बताइए कि जिस्म पर क्या लगाने से शैतान करीब नहीं आता? जवाब जैतून का तेल। सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरबियत किसने की? जवाब हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने। सवाल कौन सी चीज खाने के बाद दुआ कबूल नहीं होती? जवाब हराम माल का लुक्मा। सवाल कौन सा जानवर घर में बच्चे दो तो रिज़्क कम हो जाता है? जवाब कुत्ता। सवाल बताइए कि हजरत हस्सान बिन साबित का ताल्लुक किस कबीले से था? जवाब खजरज कबीले से। सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किस नबी की कफालत में रहे? जवाब हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की। सवाल कौन सा इंसान रोजाना नहाने के बावजूद पाक नहीं होता? जवाब मुशरिक इंसान। सवाल किस नबी की कश्ती ने 40 दिन तक काबा का तवाफ किया? जवाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती ने। सवाल क्या आप जानते हैं कि जहन्नम में औरतों की तादाद ज्यादा क्यों होगी? जवाब नाशुक्री की वजह से। सवाल जुमा के दिन किस वक्त नेकी की बात करना मना है? जवाब खुतबे के दौरान। सवाल कयामत के रोज हिसाब किस मजहब से शुरू होगा? जवाब इस्लाम से। सवाल मुहर्रम हमें किस चीज से बचने का दरस देता है? जवाब जुल्म और नाइंसाफी से। सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम हसन और हजरत हुसैन को क्या फरमाया? जवाब जन्नती नौजवानों के सरदार। सवाल क्या आपको मालूम है कि हिजरी कैलेंडर किस खलीफा के दौर में शुरू हुआ? जवाब हजरत उमर के। सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशूरा के दिन क्या इबादत करते थे? जवाब रोजा रखते थे। सवाल आशूरा के रोजे के बारे में क्या फजीलत बयान हुई है?
جواب گزشتہ 1 سال کے گناہوں کی معافی کی امید۔ سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات کس دن ملی؟ جواب یوم عاشوراء کے دن۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے بہترین مسلمان کون ہے؟ جواب وہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ سوال کون سی سبزی کھانے سے شوگر ختم ہوتی ہے؟ جواب ایسی دعویٰ سائنسی طور پر ثابت نہیں، البتہ کڑواہٹ والی سبزیاں فائدہ مند سمجھی جاتی ہیں۔ سوال کون سا بدبخت مومن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر میں مومن نہیں؟ جواب وہ شخص جس سے اس کے ہمسائے محفوظ نہ ہو۔ سوال حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کتنے سال رہیں؟ جواب تقریباً 24 سے 25 سال۔ سوال بتائیے کہ خطبہ کے دوران کھانا پینا یا بات کرنا کیسا ہے؟ جواب منع ہے اور بے ادبی شمار ہوتا ہے۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جسے دیکھنا سنت، ڈالنا فرض اور نکالنا حرام ہے؟ جواب میت مردہ انسان۔ سوال کس نبی نے اپنے بعد آنے والے نبی کی بشارت دی؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت دی۔ سوال قرآن کی کس سورت میں جنت کی نعمتوں کا تفصیل سے ذکر ہے؟ جواب سورہ رحمان میں جنت کی نعمتوں کا خوبصورت انداز میں ذکر بیان کیا گیا ہے۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس چیز کا صدقہ ہر مسلمان پر فرض ہے؟ جواب صاحب نصاب مسلمان پر زکوٰۃ فرض ہے، جبکہ صدقہ فطر بھی واجب قرار دیا گیا ہے۔ سوال قرآن مجید کی وہ کون سی سورت ہے جو 2 مرتبہ نازل ہوئی؟ جواب سورہ فاتحہ۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جسے کھانے کے بعد انسان کو زیادہ غصہ آتا ہے؟ جواب بہت زیادہ مرچ مسالے والا کھانا بعض لوگوں میں چڑچڑاپن اور غصہ بڑھا سکتا ہے۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ یاسمین کا پھول کیا کرتا ہے؟ جواب ذہانت بڑھاتا ہے۔ سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام قرآن میں کتنی بار آیا ہے؟ جواب تقریباً 136 بار۔ سوال نمکین پانی سے مہینے میں 1 بار نہانے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب قدرتی تازگی حاصل ہوتی ہے۔ سوال حضرت مریم علیہ السلام کا نام قرآن میں کتنی بار آیا ہے؟ جواب 32 بار۔ سوال قرآن کی کون سی آیت بہت خوبصورت مانی جاتی ہے؟ جواب سورہ حشر کی آیت نمبر 23۔ سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کتنے عرصہ پوشیدہ رکھی گئی؟ جواب 3 ماہ تک۔ سوال بتائیے کہ پرندے اور پہاڑ کس نبی کے ساتھ تسبیح کرتے تھے؟ جواب حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ۔ سوال رات کو سوتے وقت ناف میں کیا ڈالنے سے پیٹ باہر نہیں نکلتا؟ جواب لہسن کا رس اور سرسوں کا تیل۔ سوال وہ کون سا پھول ہے جسے سونگھنا نہیں بلکہ کھایا جاتا ہے؟ جواب گوبھی کا پھول۔ سوال وہ کون سی جگہ ہے جہاں کھڑے ہوتے ہی انسان کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے؟ جواب جائے نماز پر۔ سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے کس شہر کی طرف ہجرت کی؟ جواب مدینہ منورہ کی طرف۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ روزہ کن گناہوں کا کفارہ بنتا ہے؟ جواب جھوٹ اور برائیوں کا کفارہ۔ سوال حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے قوم کو کتنے سال تبلیغ کی؟
جواب 950 سال۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے کس نبی کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ سوال، کون سا پھول سونگھنے سے جسم کی تھکن دور ہو جاتی ہے؟ جواب، رات کی رانی کی خوشبو۔ سوال، گھر میں کس کیڑے کا زیادہ ہونا جادو کی علامت سمجھا جاتا ہے؟ جواب، چونٹیوں کا زیادہ ہونا۔ سوال، قرآن مجید میں روح الامین کا لقب کس کے لیے استعمال ہوا ہے؟ جواب، حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے۔ سوال، کون سی نماز پڑھنے والے کو بغیر حساب جنت میں جانے کی بشارت ہے؟ جواب، تہجد کی نماز۔ سوال، ایسا کون سا وقت ہوتا ہے جب کسی بھی عورت یا مرد کی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب، موت کے وقت۔ سوال، کتنی عمر میں بچوں کا بستر الگ کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ جواب، 10 سال کی عمر میں۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جس سے جنات نظر آتے ہیں؟ جواب، بھیڑیے کو۔ سوال، کون سا گناہ کرنے والا قیامت کے دن کتے کی شکل میں اٹھے گا؟ جواب، غیبت کرنے والا۔ سوال، بتائیے کہ جنت میں سب انسان کس زبان میں بات کریں گے؟ جواب، عربی زبان میں۔ سوال، دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز کون سی ہے؟ جواب، نیک بیوی۔ سوال، قیامت کے دن لوگوں کے کتنے نامہ اعمال ہوں گے؟ جواب، 3 اعمال ہوں گے۔ سوال، قرآن مجید انسانوں کے علاوہ اور کس مخلوق کے لیے نازل ہوا تھا؟ جواب، جنات کے لیے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے آخر میں کون سے نبی جنت میں جائیں گے؟ جواب، حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال، وہ کون سی نماز ہے جس کو ادا کرنے سے روزی میں برکت ہوتی ہے؟ جواب، نماز ظہر۔ سوال، قیامت کے دن میدان عدل میں سب سے پہلے کیا رکھا جائے گا؟ جواب، حسن اخلاق۔